बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। नाज़रीन, पाकिस्तान में सियासत, जमहूरियत, मज़हब के नाम पर एक ऐसा तमाशा लगा हुआ है जिसकी डोरियां एक ख़ास इदारे के हाथ में है। वो वो इदारा जब चाहे जिसको चाहे ऊपर ले आता है, जिसको चाहे नीचे गिरा देता है। वो जो चाहे माहौल जो है वो चेंज भी कर सकता है और वो माहौल को बिल्कुल तबाही के दहाने पे भी ले आता है। उसको इससे कोई गरज नहीं है कि कोई काला चोर आ रहा है या गोरा चोर आ रहा है, कोई गंजा चोर आ रहा है या बालो बिगों वाला चोर आ रहा है। उसको इससे कोई गरज नहीं है। उन्होंने अपनी एक गेम्स जो प्लान उन्होंने सोचा हुआ है वो करते रहना है। पहले तो वो ऐसा हुआ करता था कि वो हुकूमत पे कब्जा कर लेते थे। 10-10 साल, 11-11 साल वो हुकूमत करते रहते थे। बड़ी मुश्किल से उनसे मिन्नतें तरले करके उन लोगों को हटाया जाता था। लेकिन अब उन लोगों ने एक पक्का अहद कर लिया है कि हमने हुकूमत नहीं करनी, हमने हुकूमत करवानी है। हुकूमत करने से ज़्यादा मज़ा होता है हुकूमत करवाई जाए, और उनके ऊपर उनके पीछे भी फिर कोई और है जो उनकी डोरों को खींचता है, और जैसे वो कर चाहते हैं वो करते रहते हैं। हमने गुज़श्ता चंद सालों से हम ये देख ही रहे हैं। बल्कि मैंने तो जब से होश संभाला है मैं यही देख रहा हूँ कि वो जो हुकूमतें हैं वो हम लोगों के साथ एक ऐसा खिलवाड़ करती हैं कि हम जो मर्जी चाहें। कभी हम मज़हब का लिबादा ओढ़ के आते हैं कि मज़हब चाहिए। अगर उनके गहराई में देखा जाए, जितने भी मजहबी रहनुमा हैं वो किसी न किसी तरीके से दरपर्दा वो किसी इस्लामी मुल्कों से तो पैसे खाते ही होंगे थोड़े बहुत। अब उन्होंने भी देने बंद कर दिए, लेकिन यूरोपियन ताकतों से खाते हैं। वो कहें ना कि वो किससे खाते हैं। अगर अमेरिका से खा रहे हैं, यूरोप से खा रहे हैं, और एक ख़ास कंट्री है जिसका सबसे ज़्यादा नारा लगाते हैं कि ये उसका एजेंट होगा, और उससे सबसे ज़्यादा पैसे जो उनसे है ना पाकिस्तान में, उससे खाया जाता है। उसका नाम है इसराइल। इसराइली लॉबी या यहूदी लॉबी कह के लोग एक दूसरे को गाली निकालते हैं पाकिस्तान में। लेकिन अगर आप हमारे जो मोज़ेज़ जो मजहबी रहनुमा जो सियासत में भी हैं, अगर उनको देखा जाए तो उनका सबसे ज़्यादा जो जो जिनको उनको जो ज़र मुबादला आता है वो उन्हीं कंट्रीज से आता है, डायरेक्टली भी और इनडायरेक्टली भी आता है। हालात पाकिस्तान के ऐसे बुरे हैं, मेरा दिल भी नहीं चाहता कि पाकिस्तान के हालात पे क्या गुफ्तगू करूं। दुख होता है, सिर्फ और सिर्फ दुख होता है कि वो कोई ऐसा, जिस इदारे का मैं जिक्र कर रहा हूँ उस पर मैं बहुत भरोसा करता था हमेशा से। अभी भी मुझे बड़ा भरोसा है कि बहुत अच्छी जो हमारे वो लोग हैं, कुर्बानी देने वाले हैं, उन्होंने इस मुल्क को बचाया हुआ है, उन्होंने अपनी जानों में कुर्बानियाँ दी, और वो इदारा हमेशा रहता है। लेकिन चंद एक लोग ऐसे होते हैं जो काबिज होते हैं, और वो काबिज होते हैं, और वो सिर्फ हो सकता है कि वो उनकी उनकी कम अकली की वजह से ये सारा कुछ हो रहा हो। पिछली हुकूमत को देखें कि वो बड़ी हुकूमत अच्छी भली चल रही थी, ठीक है, उसने वो काम नहीं किए जिसके उसने वादे किए हुए थे, लेकिन स्टेबल चल तो रही थी ना कुछ ना कुछ। आज जिन लोगों को वो लेके आए हैं और जिनको प्रोटेक्ट किया जा रहा है हर लिहाज से, उसके अंदर अदलिया भी शामिल हैं, उसमें इस्टेब्लिशमेंट भी शामिल है, और उसमें बाकी इदारे भी शामिल हैं जो मिल के उन लोगों को बचा रहे हैं कि जो लोग लूट खसोड़ की सियासत से कभी बाहर आए ही नहीं। ना अकल की बात है, ना शऊर की बात है उनके अंदर। सिर्फ उनको एक ये पता है कि हमने पैसा कैसे बनाना है, मुल्क से पैसा कैसे निकालना है, मुल्क से में बैंकों से कर्जे लिए हुए उनको कैसे माफ़ कराना है। ये पूरी की पूरा ऐसा गेम प्लान था जो उन्होंने तैयार किया, और उसमें वो कामयाब हो गए। बदकिस्मती से इमरान खान जो उनसे है वो एक शोहरत लेके आया, लेकिन बहुत जल्द ही उसके गुब्बारे से हवा निकल गई कि जब वो मजहब कार्ड खेलने की वजह से अनपॉपुलर होता जा रहा है। ठीक है, बज़ाहिर नजर आता है कि उसमें बहुत सारे लोग हैं, लेकिन फाइनली उसकी नाकामी है। इमरान खान जितना मर्जी जोर लगा ले वो नाकाम इसलिए होगा कि वो मजहब को इस्तेमाल कर रहा है। अगर आप दुनिया की तारीख को उठा के देखें, जिन लोगों ने भी मजहब को इस्तेमाल किया वो नाकाम और नामुराद रहे। मजहब जो है वो सियासत में के उससे कोई ताल्लुक नहीं है।
اور وہ مذہب جو سا ہوتا ہے، ہر انسان کا اندر سے مذہب ہوتا ہے، اس کا خدا سے خود ڈائریکٹ تعلق ہوتا ہے. اگر آپ مذہب کو استعمال کریں گے بار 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 بار، کبھی یہ شوشہ چھوڑیں گے، کبھی ایک دوسرا شوشہ چھوڑیں گے، اس سے یہ ہوگا کہ آپ کی کریڈیبلٹی پہ حرف آ جائے گا، اور خدا تعالیٰ بھی کبھی راضی نہیں ہوگا آپ کو. اسپین کے اندر کیا ہوا، کرسچنس کی بھی عیسائیوں کی بھی حکومت تھی، وہ بھی مذہب کے نام پہ لڑتے رہے آپس میں اور برباد ہو گئے. پھر جب مسلمانوں کی حکومت آ گئی تو کئی سو سال حکومت انہوں نے کی، لیکن نکلے کیوں کہ مذہب بیچ میں آ گیا. مذہب کی اتنی زیادتی ہو گئی تھی کہ ایک دوسرے کو قتل کرنے شروع ہو گئے تھے، مارے جا رہے تھے. اس کو دیکھتے ہوئے عیسائی جو ناکام ہو چکے تھے وہ اکٹھے ہوئے، اور انہوں نے کہا یہ سب سے بہترین موقع ہے کہ یہ مذہب کے نام پہ لڑ رہے ہیں، تو اس سے بہتر کوئی نہیں تھا. انہوں نے وہ تاریخی قتل عام کیا مسلمانوں کا کہ جس کی نظیر نہیں ملتی کہ دنیا میں. پھر اس کے بعد اسپین کی جو حکومتیں بنی وہ سیکولر حکومتیں بنی کہ مذہب کو انہوں نے جا کے کلیساؤں میں اور گرجوں میں بند کر دیا. اب بس یہاں تک آپ محدود رہیں، اس سے باہر آپ نے نہیں آنا. اور آج وہ خوشحال ہیں، ٹھیک ٹھاک ہیں. اسپین کی حکومت دیکھی جائے، دنیا میں جن لوگوں نے بھی مذہب کو ان کی عبادت گاہوں تک محدود کر دیا، وہ ملک خوشحال ہیں اور ترقی کر رہے ہیں. جو لوگ مذہب کو کھلاتے ہیں اس دنیا میں، شاید ہی پاکستان کے علاوہ کوئی ایسا ملک ہوگا. سعودی عرب نے بھی اس سے توبہ کر لی ہے، اور سعودی عرب بھی کہتا ہے کہ مذہب اپنا اپنا، کوئی نہ کسی کو کفر کا فتویٰ لگا سکتا ہے، نہ کچھ سکتا ہے. یہ صرف اور صرف خدا اور رسول بہتر جانتے ہیں، اور کوئی نہیں بلکہ خدا تعالیٰ بہتر جانتا ہے کہ کون مسلمان ہے کون نہیں ہے. تم اپنے کام کرتے جاؤ، ایمانداری سے کام کرو، سچ بولو، صحیح تولو، اس کے علاوہ اور کچھ نہیں ہے. ہاں اگر اس کی کوئی خلاف ورزی کرے گا پھر ہم سزا دیں گے، وہ ہماری دنیاوی قوانین ہے. ہم سزا دیں گے کسی نے چوری کی، جھوٹ بولا، کم تولا، بےایمانی کی، کرپشن کی، اس کو ہم نہیں چھوڑیں گے، وہ ہمارا قانون ہے. باقی کو کہ دلوں کا حال جو ہے ہم بتائیں گے تم سچے مسلمان ہو کہ نہیں ہو، یہ اللہ تعالیٰ کا کام ہے. ہم نے تو بظاہر دیکھنا ہے کہ تم نے کیا کیا ہے. یہی وہ کامیاب لوگ ہوتے ہیں، اور خدا تعالیٰ کا حکم بھی یہی ہے، اور اس رسول کا حکم یہی ہے کہ آپ کون ہوتے ہیں کسی کے مذہب کا فیصلہ کرنے والے. میں لمبی بات نہیں کرتا، میں بات یہی صرف کہتا ہوں کہ میں نے جو پاکستان کے اوپر غور کرتا ہوں، اور مجھے اتنا دکھ ہوتا ہے کہ اتنا زور لگایا اسٹیبلشمنٹ نے اور پوری طاقت لگا کے ایک حکومت کو ہٹایا، تو اب یہ تماشا لے کے آئے ہیں لوگوں کو لانے کے لیے، جو کہتے ہیں نا پنجابی میں اکے چور، ان کو لے کے آئے ہیں جنہوں نے ملک کا مزید بیڑا غرق کر دیا ہے. آپ سے ہمیں یہ امید نہیں تھی. میں جنرل قمر جاوید باجوہ سے کہتا ہوں، اسٹیبلشمنٹ سے کہتا ہوں، اس خاص ادارے سے یہ کہتا ہوں کہ آپ سے مجھے یہ امید نہیں تھی کہ جو آپ نے یہ تماشا دکھایا لوگوں کو، جن لوگوں کو لے کے آئے. آپ تو بڑے سلیکٹڈ لوگ ہوتے ہیں، آپ تو بڑے ایک پیشہ ور لوگ ہوتے ہیں. آپ کی ایک ٹریننگ ہوتی ہے، اس کے بعد جا کے آپ یہاں تک پہنچتے ہیں، چیف آف آرمی اسٹاف بنتے ہیں، جنرل بنتے ہیں، لیفٹیننٹ جنرل، میجر جنرل بنتے ہیں. آپ کے دماغ ہوتے ہیں. یہ نہیں ہوتا کہ آپ کو پہلے دن ہی آپ کے شہباز شریف کا بیٹا حمزہ شریف ہے تو وزیر اعلیٰ بن جائے گا. جس کو تمیز بھی کوئی نہ ہو، بات کرنے کی ہو، دودھ کی منہ سے بو آ رہی ہو، وہ بن جائے گا. لیکن آرمی تو ایسی نہیں ہوتی. آرمی تو ایک پورے پروسیس سے نکل کے آتی ہے، اپنی جانیں دیتی ہے، پھر اپنے ایک پیشہ ور ان کی زندگی ہوتی ہے، ان کی ٹریننگ ہوتی ہے، تعلیم ہوتی ہے. یہ آپ نے کیا کیا؟ میں سمجھتا ہوں اب بھی سمجھ جائیں، نہیں تو پھر سمجھائے گا خدا. کیونکہ یہ جو چیزیں ہیں ہاتھ سے آپ کے نکلتی جا رہی ہیں، اتنی نکل جانی ہے کہ آپ سے بھی نہیں سمجھے گی. ناظرین اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.